बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। हज़रत मुआविया बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है तो उसे दीन के मुतालिक समझ बूझ अता फरमा देता है। मैं तो सिर्फ़ तक़सीम करने वाला हूँ जबकि अल्लाह अता करता है। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर लाखों दरूद व सलाम। मोहतरम भाइयों और बहनों, आज की मालूमाती वीडियो में हम आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम की शादी के बारे में मुकम्मल तफ़सीलात बताएंगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आपका ज़िक्र बाइबल में मिलता है। आप अलैहिस्सलाम का तअल्लुक़ अंबियाउल्लाह के ख़ानदान से था। 11 साल की उम्र से ही नबूवत के आसार वाज़िह होने लगे। कुरान मजीद की एक सूरत यूसुफ़ आपके नाम पे है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से को अहसनुल क़सस कहा है। ज़ुलेखा अज़ीज़े मिस्र पोतीपार की ज़ोजा का नाम है जो मिस्र की रहने वाली थी। मिस्र में चूँकि उस वक़्त बुत परस्ती का दौरा था, ये भी बुत परस्त थीं। मोतीपार शाही ख़जाने के बॉडीगार्डों का अफसर था। अज़ीज़े मिस्र के नाम से पहचाना जाता था। अज़ीज़े मिस्र ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा था। हुस्न जमाल के पैकर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जब अज़ीज़े मिस्र के घर पहुँचे तो अज़ीज़े मिस्र की बीवी हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला हो गई। ज़ुलेखा एक मग़रबी बादशाह तैमूज़ की इंतहाई खूबसूरत शहज़ादी थी। 9 बरस की उम्र में ज़ुलेखा ने ख्वाब में पहली बार हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का दीदार किया। जब ये मालूम हुआ कि आप अलैहिस्सलाम शाह मिस्र हैं तो उन्होंने ये समझते हुए चूँकि शाह मिस्र हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हैं, लिहाजा शाह मिस्र यानी अज़ीज़े मिस्र से शादी कर ली, मगर हकीकत मालूम होने पर बेहोश हो गईं। तफसीर तबरी में इब्ने जदीर तबरी ने मोहम्मद बिन इसहाक़ के हवाले से नकल किया है कि जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बादशाह से कहा कि आप मुझे मुल्क के ख़जानों के इंतज़ाम पर मुकर्रर कर दीजिए, यकीन रखिए कि मुझे इनकी हिफाजत करना खूब आता है और मैं इस काम का पूरा इल्म रखता हूँ। बादशाह ने इनको वज़ीर बना दिया और वज़ीर ख़जाना के काम इनके सपुर्द किए। अल्लाह ताला फरमाता है, इस तरह हमने यूसुफ़ को मुल्क में इक़्तिदार अता किया कि वो इसमें जहाँ चाहें अपना ठिकाना बनाएं। आप चूँकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की हकीकत से बखूबी आगाह थीं मगर अभी तक ईमान नहीं लाई थीं, इसलिए जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को देखा तो सब्र न कर सकीं, जिसकी वजह से आपको कई तकालीफ़ का सामना भी करना पड़ा। यहाँ तक कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के बकौल उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में अपना हुस्न और माल व दौलत कुर्बान कर दिया। 70 ऊँटों के बोझ के बराबर जौहर और मोती नसार कर दिए। जब भी कोई ये कहता कि मैंने यूसुफ़ को देखा है तो उसे बेश बहा कीमती हार दे देती, यहाँ तक कि कुछ भी बाकी ना रहा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से हज़रत ज़ुलेखा की शादी का वाक़या भी बड़ा अजीब है। अज़ीज़े मिस्र की मौत के बाद चूँकि हज़रत ज़ुलेखा तंगोदस्त और मुख्ताज हो चुकी थीं और आँखों की बनाई भी चली गई थी, तो किसी ने इन्हें मशवरा दिया कि अगर आप हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो कि अब शाह मिस्र भी हैं उनसे अपना मुआमला ज़िक्र करें तो हो सकता है कि वो आप पर रहम करें और आपकी मदद फरमा कर आपको गनी कर दें, क्योंकि आपने भी उनका ख्याल रखा था और उनको इज़्ज़त दी थी। इस पर जब किसी ने इन्हें ये कहा कि ऐसा ना कीजिएगा, हो सकता है कि इनको आपका वो सलूक याद आ जाए जब आपने इन पर इल्ज़ाम लगाया तो उन्हें काफ़ी तकालीफ़ का सामना करना पड़ा था और वो भी आपके साथ वैसा ही करें जैसा आपकी वजह से उनके साथ हुआ। तो फरमाने लगीं, मैं उनकी बर्बादी और कर्म नवाजी को जानती हूँ। चुनांचा आप हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम
السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگیں۔ جب آپ کی قوم کے تقریباً 1,00,000 معزز لوگوں اور وزیر و مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاکی ہے اس کے لیے جس نے معصیت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا، تم کون ہو؟ عرض کی، میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی ہے، میری قوت ختم ہو گئی ہے، میرا مال ضائع ہو گیا ہے، میری آنکھوں کی روشنی چلی گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کیا کرتے تھے اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا، کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی، جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین پر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام سے انہوں نے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کے وسیلہ سے دعا کی تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ جب آپ ایمان لے آئیں اور حضرت یوسف علیہ السلام کی زوجیت میں داخل ہوئیں تو سوائے عبادت اور ریاضت اور توجہ اللہ کے علاوہ کوئی کام نہ رہا۔ اگر حضرت یوسف علیہ السلام دن کو اپنے پاس بلاتے تو کہتی رات کو آؤں گی، اور رات کو بلاتے تو دن کا وعدہ کرتے۔ آخر حضرت یوسف علیہ السلام نے جب پوچھا کہ آپ تو میری محبت میں دیوانی تھیں تو عرض کرنے لگیں، یہ اس وقت کی بات ہے جب محبت کی حقیقت سے واقف نہ تھی، اب چونکہ مجھے حقیقت معلوم ہو چکی ہے اس لیے اب میری محبت میں آپ کی شراکت بھی گوارا نہیں۔ اس پر جب حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ پاک نے اس بات کا حکم فرمایا ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ آپ کے بطن سے اللہ پاک 2 بیٹے پیدا کرے گا جو دونوں نبی ہوں گے، تو حضرت زلیخا علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم و حکمت کی بنا پر سر جھکا دیا۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اپنے شرح آفاق تفسیر میں لکھتے ہیں کہ جب آپ زلیخا کے پاس تشریف لائے تو فرمایا، کیا یہ اس سے بہتر نہیں جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی، اے سچے نبی، مجھے ملامت نہ کریں، میں حسین و جمیل نازوں میں پلی عورت تھی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور میرا خاوند عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نہ مرد تھا، اور اللہ نے آپ کو حسن دیا تھا، میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کو کنواری پایا، اس سے قربت کی اور اللہ پاک نے آپ کو اس سے 2 بیٹے افراہیم اور منشا عطا کیے۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے، نکاح کے وقت آپ باکرہ تھیں اور آپ سے افراہیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ اور یہ بھی کہا ہے کہ جب زلیخا کا شوہر مر گیا تو بادشاہ نے حضرت یوسف کی شادی عزیز مصر کی بیوی زلیخا سے کروا دی اور یوسف علیہ السلام نے ان کو کنواری پایا کیونکہ ان کا شوہر نامرد تھا، تو اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بچوں کو جنم دیا اور وہ دونوں افراہیم اور منشا ہیں۔ حضرت یوسف اور حضرت زلیخا نے اسلام میں بڑی خوشگوار زندگی گزاری، حتیٰ کہ موت نے آپ دونوں کے درمیان جدائی ڈالی۔ ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔